अस्सलाम वालेकुम। मुझे नहीं मालूम कि आप लोग मेरे लिए क्या सोचते हो, क्या नहीं सोचते हो, लेकिन मैं आपके लिए बहुत अच्छा सोचता हूँ। ये मुझे मालूम है कि मैं आपके लिए ज़्यादा नहीं बल्कि बहुत अच्छा सोचता हूँ। अब आप ज़िंदगी में जो चीज़ आप पाना चाहते हैं उसके लिए एक टाइम लिमिट होता है। ये नहीं है कि आज आपने कारोबार किया, कल आपको रिज़ल्ट मिला कि आप करोड़पति बन गए। ऐसा हरगिज़ नहीं। बहुत अच्छी नौकरी मिल जाए, मिनिस्ट्री मिल जाए, प्राइम मिनिस्टर बन जाओ, कुछ भी बन जाओ, उसके लिए भी टाइम चाहिए। अगर एक लोहा बनाने वाला, लोहे का काम करने वाला अरबपति बन सकता है, आप क्यों नहीं बन सकते? आप भी बन सकते, लेकिन टाइम। अगर एक लोहार 75 साल का हो गया, 80 साल का हो गया या 90 साल का हो गया और उसके बाद वो हर सहूलत मौजूद है जिसकी वो तमन्ना करता था, तो उसने अपनी लाइफ को टाइम दिया। वो टाइम गुज़र गया, गुज़रने के बाद उसकी आसानियाँ शुरू हुई। दो रास्ते होते हैं, एक तो वो रास्ता जिसको हम फ्रॉड, फेक, गलत रास्ता कहते हैं, एक वो रास्ता जिससे आपको अपना दिल मुतमैन हो। देखें, आप लोगों में, बहुत सारे लोगों में कई गुना ज़्यादा जद्दोजहद करने की सलाहियत मौजूद है। हर एक आदमी चाहता है कि मैं आज अगर 50,000 कमा रहा हूँ तो मुझे अगले महीने या अगले साल या उसके दूसरे साल, तीसरे साल में मुझे 1 लाख रुपए कमाने। तो हर एक की तमन्ना होती है, तो उस तमन्ना को जो है अपने साथ में लेके चलना चाहिए। उस तमन्ना में हमारी जो पॉलिसी मैंने दी हुई है, 3,000 की पॉलिसी है, 9,000 की पॉलिसी है, 18,000 की पॉलिसी है। उन 3,000, 9,000, 18,000 की पॉलिसी में आप कुछ भी नहीं तो अपनी ज़िंदगी को, आखिरी लम्हों को बहुत सेव कर सकते हो। कोई शख्स जो है ना आपका होता नहीं है। एक फेसबुक में मैंने क्या देखा कि एक बच्चा गोद में पकड़ा हुआ है और उसको बहुत प्यार से देख रहा है। तो नीचे लिखा हुआ है बहुत क्यूट बच्चा है आपका, तो वो बहुत खुश होता है और कमेंट्स में लिखता है थैंक यू। अब वो गोद में उसका बच्चा है, अब वो गोद वाले बच्चे से कितनी प्यार करता है, कितना चाहता है उसको, लेकिन जब वो गोद से उतरेगा तो आपको कुछ भी नहीं पता कि उतरने वाला बच्चा गोद से आपको दुख देता है या सुख देता है। तो इन चीज़ों को सामने रखते हुए अपनी ज़िंदगी को आपने सेव करना है। जब तक आपकी सेविंग अच्छी खासी नहीं होगी कि आपकी ज़िंदगी में ऐसे दुख आ जाएंगे जिसका जिक्र मैंने एक वीडियो में किया है, जिस वीडियो में मैंने एक बूढ़े का इंटरव्यू किया है। उस इंटरव्यू को आप देखेंगे तो वो बूढ़ा क्या कहता है, वो कहता है कि मैंने अपनी बेटियों को, मेरी 2 बेटियां थी, मेरी वाइफ इंतकाल कर गई, मैं अकेला बाप रह गया। मैं जब अकेला बाप रह गया तो मेरी बेटियों ने कहा कि ये मकान जो है 80 गज का मकान है, ये हमारे नाम कर दो, तो जो तुम्हारे पास पैसे बचे हुए वो भी हमारे में बच्चों में बांट दो। 2 बेटियां दी,
اس نے کہا یار اولاد ہے، اولاد میں بانٹنا چاہیے. اس نے اولاد میں دونوں میں تقسیم کر دی دو. پھر انہوں نے ایک اور چال چلی. اس نے کہا بابا آپ کیا کرو گے مکان کا، اپنے نام تمہارے مکان ہے، کیا کرو گے؟ ہم 2 بہنیں ہیں، ہم دونوں بہنوں کے نام کر دو. اس نے وہ مکان جن بچیوں کو دے دیا. جب بچیوں کو دے دیا تو اب دونوں بچیوں نے پیسے الگ الگ لے کے اپنا اپنا گھر بنا لیا. اب بیٹیاں جو ہے، ایک بیٹی کہتی ہے بابا میرے پاس نہیں، تم دوسری بیٹی کے پاس رہو. دوسری بیٹی کے پاس جاتا ہے، وہ کہتے ہیں میرے پاس مت رہو، جا کے دوسری بیٹی کے پاس رہو. آخر دونوں بیٹیاں جو ہے اس کو گھر سے نکال دیتی ہیں. جب وہ گھر سے نکل جاتا ہے تو وہ بیچارہ بھیک مانگنے پر مجبور ہو جاتا ہے. جب وہ بھیک مانگتا ہے تو کہتا ہے کہ میں 100 روپے کے کرائے پہ ایک جگہ پہ رہتا ہوں اور سارا دن بھیک مانگ کے اپنا گزارا کر کے سو جاتا ہوں. میری طبیعت اتنی خراب ہے کہ مجھے نہیں پتا کہ کس وقت میرے کو موت آ جائے، لیکن جب موت آئے گی تو شاید بیٹیاں جو میں نے لاڈ پیار سے پالی تھی وہ آئیں گی، دیکھیں گی یا نہیں دیکھیں گی، کیا کریں گی، مجھے کچھ نہیں پتہ چلے گا. میں تو مری ہوئی ایک ڈیڈ باڈی ہوں گا. تو میرے دوستو، یہ جو ہے زندگی کا نام جو ہے جوا ہے. زندگی ایک جوا ہے، اس کی بازیاں بہت ہیں. بازی کے اوپر بازی ہے، بازی کے اوپر بازی ہے، کھیلنے کے اوپر کھیلنا ہے، کھیلنے کے اوپر کھیلنا ہے. لیکن اس کے باوجود جو بھی آپ کر رہے ہیں ان سب کے باوجود آپ کو جو کرنا ہے نا وہ کرنا ہے، اپنی لائف کو سیو کرنا ہے. پیار کرنے والے بھی کہتے ہیں کہ میرے سے پیار کرو. پیار کرتے ہیں، بہت چاہتے ہیں، لیکن بعد میں کیا ہوتا ہے؟ کچھ بھی نہیں سوائے نفرت کے. وہ نفرت سے سب کوئی دیکھتا ہے، کچھ بھی نہیں کرتے. لیکن اگر آپ سیو ہیں، آپ کا سول سیو ہے، آپ سیو ہیں، تو آپ کو کوئی گھر سے بھی نہیں نکال سکتا، بلکہ آپ کی جو ہے عزت کی جائے گی. میں تو یہ اس نتیجے پر پہنچا ہوں کہ ماں باپ کی عزت جو ہے نا اس وقت تک نہیں ہو سکتی جب تک وہ اسٹیبلش نہیں ہے، جب تک وہ پیسے والا نہیں ہے، جب تک وہ طاقتور نہیں ہے. جب تک وہ طاقتور نہیں ہوگا اس کی عزت نہیں ہے. آج اگر باپ کی کوئی عزت کرتا ہے تو یہ کہتا ہے نہیں میرا باپ پرائم منسٹر ہے، میرا باپ اتنی دولت کا مالک ہے، میرا باپ بنی گالا میں رہتا ہے، میرا باپ رائے میں رہتا ہے، میرا باپ فلاں جگہ رہتا ہے، میرا باپ امریکہ میں رہتا ہے، میرا باپ برطانیہ میں رہتا ہے. ایسے باپوں کی پھر وہ اولاد جو ہے نا مجبوراً ریسپیکٹ کرنی پڑتی ہے. میں تو نہیں کہوں گا کہ ریسپیکٹ کرتے ہیں، لیکن میں کہتا ہوں مجبوراً ریسپیکٹ کرنی. اور جو اس طرح سے ہو تب بھی ٹھیک ہے، اور اگر دل سے ریسپیکٹ کرتے تو بھی ٹھیک ہے، لیکن مضبوط ہونا لازمی ہے. میں یہ الفاظ اس لیے کہتا ہوں بار بار کہ میرا کوئی بھی بچہ جو میرے فیس بک میں میرے ساتھ دوستی کی طرح ہاتھ بڑھایا ہوا ہے وہ میرا دوست بنا ہوا ہے تو وہ میرا بیٹا ہے، میری بیٹی ہے، میرا بچہ ہے. میں اس کے لیے سوچتا ہوں. میں اس لیے نہیں کہ میں اپنے بچوں کے لیے بھی اس سے زیادہ سوچتا ہوں. مجھے پتہ ہے کہ میرے بچے کیسے ہیں، لیکن میں پھر بھی اپنے بچوں کے لیے سوچتا ہوں. کیوں کہ مجھے تو آخر میں مر جانا ہے، مجھے مر کے سب کچھ ادھر ہی چھوڑ کے جانا ہے. سیم اسی طرح سے آپ کو بھی ایک دن مر جانا ہے اور سب چیز ادھر چھوڑ کے جانی ہے. لیکن اگر آپ مضبوط ہوں گے تو یہ مضبوطی آپ کو کفن بھی بہت اچھا دلائے گی، آپ کی تصویر بھی بہت اچھی ہوگی، لوگ بھی بہت آئیں گے، لوگ بھی عزت کریں گے. میں نے وہ بھی زمانہ دیکھا ہے جب لوگ کہتے ہیں کہ بھائی اس کے گھر نہیں جانا، اس کے پاس نہیں جانا. کیوں نہیں جانا ہے؟
गरीब है, इसलिए इनके घर नहीं जाना या इनकी रेस्पेक्ट नहीं करनी। जब वो पैसे वाला हो जाता है तो उसके पास भी आते भी हैं। पैसा कोई देता नहीं है, वो पैसा उसको खोल के नहीं देता है कि ये पकड़ो 10,000 रुपये दो, जाके इश करके आओ। नहीं, पैसे देता नहीं, लेकिन वो पैसा उसकी रेस्पेक्ट कराता है। बहुत बड़ी वीडियो बन गई आज। तो मैं चाहूँगा कि ये जो चीज़ मैंने कही है कि ज़िंदगी में अगर आपको जीना है तो जम के जियो, हंस के जियो। और बहुत बहुत शुक्रिया आपका। अगर आपने ये मेरी वीडियो देख ली तो मैं समझूंगा कि आपने अपनी लाइफ को एक नया रुख दे दिया। मैंने अपने वीडियोज़ में बहुत कुछ चीज़ें डाली हैं। बहुत बहुत शुक्रिया आपका। अल्लाह ताला आपको खुशियाँ दिखाए, हरदम आप खुश रहे। अल्लाह हाफिज़। पाकिस्तान जिंदाबाद।